अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। और जी आज फिर लाहौर डूबया पे है। बिल्कुल रात की बड़ी भरपूर बारिश हुई है और लाहौर इस वक्त जो है वो डूबा हुआ है, बिल्कुल डूबा हुआ है। बिजली अक्सर इलाकों में नहीं है, बिजली गई हुई है, हमारे दफ्तर में भी गई हुई है। तो इसलिए आपको इधर बता दें, वैसे हमारी हफ्ते वाले दिन छुट्टी होती है लेकिन बिजली गई हुई है। ठीक है जी। तो बिजली लाड़ा या क्या इसको कहते हैं, बिजली गई हुई है। अच्छा जी, बात यह है सर जी कि आज आपको पता है कि आज 23 सितंबर हो गई है और सितंबर को भी हम खुदा हाफिज कह रहे हैं। गर्मी वैसे तो ख़त्म हो गई है लेकिन अभी भी थोड़ी थोड़ी गर्मी मौजूद है। सियासी गर्मी ज़्यादा आई हुई है, इलेक्शन का ऐलान हो गया है, नवाज शरीफ ने जो बयान दिए हैं उसके ऊपर बड़ी अजीब गरीब बातें हो रही हैं। अब और फलसफे हो रहे हैं जी। एक अरबी शख्सियत ने नवाज शरीफ से मुलाकात की, और भाई किसने की है बता दो। इधर पहले बताया कि जी शहबाज शरीफ आए हैं तो लाहौर से 40 किलोमीटर दूर गुजरांवाला में शहबाज शरीफ साहब का सॉफ्टवेयर अपडेट किया गया है। ये आपने खबर सुनी है ना। तो शहबाज शरीफ ने कहा जी कि मेरी गुजरांवाला ना मैं गया हूँ गुजरांवाला के चिड़े खाने और ना मेरी मुलाकात हुई है। ठीक, ये उन्होंने कह दिया है। उसके बाद अब कहा जा रहा है कि जी नवाज शरीफ का अब जो बयान दिया है नवाज शरीफ ने कि हम जनाब जर्नैलों को नहीं छोड़ेंगे और जजों को नहीं छोड़ेंगे, और मैं मिट्टी पाओ वाली पॉलिसी नहीं अपनाने दूंगा, मैं मिट्टी दे विच इन्होंने दफन वाली पॉलिसी देते करूँगा, जिसमें उसने एजाजुल हसन का नाम लिया, ये कमर जवेद बाजवा का नाम लिया और सारा कुछ लिया। ठीक है। तो उसके बारे में कहा जा रहा है कि जी एक अरबी शख्सियत ने नवाज शरीफ से मुलाकात करके नवाज शरीफ का सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया है। ये अब खबरें फैलाई जा रही हैं और ये यूथिया चैनलों से फैलाई जा रही हैं ज़्यादातर, क्योंकि मायूसी उधर है ना, उन्होंने फिर उधर भी गंद घोला है। आपको पता है न्यूयॉर्क में जहां हमारे जो निगरान वजीर आज़म है काकड़ साहब, जिनका ना लेना ना देना, ना पीटीआई से लेना ना देना, उसके खिलाफ उधर जनाब वो सारे इकट्ठे हुए हैं और शहबाज गिल साहब खिताब कर रहे हैं, जो इधर से भगोड़े हैं, जिनके ऊपर मफरूर हैं, FIR हैं। आए ना, अब फेस करो, तुम तो बड़े इंसाफ। इमरान खान कहता है मैंने तो नाम ही अपनी पार्टी का इसलिए इंसाफ रखा है कि हम इंसाफ चाहते हैं, और इंसाफ की धज्जियाँ ही तुम ही बखेर रहे हो। और ना शहबाज गिल इधर आए, शहजाद अकबर आए, जुल्फी बुखारी आए, वो डॉक्टर मिर्ज़ा आए, वो सानिया मिर्ज़ा आए, ये सारे आए ना। क्यों भागे हुए हैं? अफसोस है इन लोगों पे। यकीन करो आपको खुद ही लगेगा कि वाकई यार ये बंदे जो है ना बिल्कुल नाकाबिल एतबार हैं, और जो मुंह से वो कहते हैं वो करते नहीं है, जो करते हैं वो कहते नहीं। ये इनका ये वाला वतीरा है बिल्कुल। तो ये जनाब अरबी शख्सियत मिली है और नवाज शरीफ का सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है। ये खबर आई है। नवाज शरीफ ने कल फिर रिपीट कर दिया है कि हम इन जजों जर्नैलों को नहीं छोड़ेंगे। तो कितने गई जी वो सॉफ्टवेयर अपडेट? बताएं, जो अपडेट का कह रहे हैं वो कितने गई अपडेट? नहीं ना अपडेट। ये सिर्फ फ्रॉड, धोखे और ऐसे जालसाजियाँ कर रहे हैं, इनका कोई ताल्लुक नहीं है। नवाज शरीफ ने पहले दिन से जो बयानिया बनाया है वो ही बयानिया चलेगा। बिल्कुल कमर जवेद बाजवा दोहरे गुनाहगार हैं। उनने PTI को भी धोखा दिया है, नून लीग को भी धोखा दिया है। एक्सटेंशन नून लीग से करवाई है मिन्नत तरले करके, और सर एक्सटेंशन का कानून ही गलत है। सैयद आसिम मुनीर साहब, आप फौज के सरबराह हैं, प्लीज़ एक्सटेंशन ना करें, मेरिट पे मुल्क को चलने दें। ये जो आपने नैब का चेयरमैन एक जनरल लगा दिया है, वापडा का चेयरमैन जनरल लगा दिया है, और बड़े इदारों में जनरल लगा दिए हैं, इनकी बड़ी बड़ी पेंशन है, इनको अल्लाह का फजल है इनकी। तो ये जनाब अली जो वो कर रहे हैं ना, ये कि जनाब PTI वाले, ये सारे यही गुंडागर्दियाँ कर रहे हैं। और इनका वो थोड़ा सा मैंने कहा आपको बाहर का माहौल भी दिखा दूँ। ठीक है।
تو باہر موسم چونکہ آج بہت بارشی اور وہ یہ دیکھیں ابھی بارش ہوئی ہے ساری رات بلکہ بارش ہوئی ہے یہ دیکھ رہے ہیں ساری رات کی بارش یہ سارے پتے وتے گرے ہیں لیمو تواڈے گر گئے نے جڑے تانوں میں دینے سن سارے ٹھیک ہے تو میں یہ بات کر رہا تھا کہ یہ سارے ان کے پروپیگنڈے ہیں کوئی سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں ہوا نواز شریف صاحب نے دوبارہ تقریر کی ہے کہ جناب ہم ان کا احتساب کریں گے اور یہ جو میں کہا ہے کہ مٹی پاؤ پالیسی نہیں چلے گی اور ہم ان کو قرار واقعی سزا دیں گے اور منطقی انجام تک پہنچائیں گے اور پہنچانا بھی چاہیے ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں ان کو منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے یہ کسی روح رعایت کے مستحق نہیں ہے قمر جاوید باجوہ کا میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس نے جناب ڈبل گیم کھیلی ہے اور یہ بالکل نون لیگ کی بھی غلطیاں ہوتی ہیں کہ اس کو ووٹ دیا ہے میں بات کر رہا تھا عاصم منیر صاحب سے فوج کے جو سربراہ ہیں کہ جو ہمارے فوج کے جنرل ریٹائر ہوتے ہیں نا ان کو ماشاءاللہ کسی بھی گورنمنٹ کے ادارے کی دوبارہ ضرورت نہیں ہوتی ٹھیک ہے اس لیے بیوروکریٹ جو ریٹائر ہوں جو جج ریٹائر ہوں ہمارا ایک وہ ججز کیس افتخار چودھری صاحب نے ڈیسائیڈ کیا تھا اس میں یہ طے کیا تھا کہ کسی بھی ریٹائرڈ جج کو جرنیل کو اور کسی کو بھی دوبارہ نوکری پہ نہیں لگایا جائے گا اور سر ادھر بے روزگاری کی انتہا ہوئی ہے لوگ ڈگریاں ہاتھ میں لے کے پھر رہے ہیں کیا باقی نالائق ہیں کہ اب آپ آئے ہیں ماشاءاللہ تو آپ سے پہلے قمر جاوید باجوہ تھے تو آپ کو یہ قمر جاوید باجوہ نہ کرتے تو ہو سکتا ہے آپ پہلے بن جاتے اور جو نہیں بن سکے وہ زندگی کی ایم ہوتی ہے بندے کی ساری عمر کی 25 سال کی 30 سال کی نوکری ہوتی ہے کہ میں پیک پہ جاؤں جیسے ہمارا ہوتا ہے وکیل کہ جی میں سپریم کورٹ کا وکیل بنوں آگے سے ڈکا لگا دیتے ہیں جب ان لوگوں کو آپ بٹھاتے ہیں نا تو ڈکا لگ جاتا ہے تو خدارہ ایسے نہ کریں اور ملک کو میرٹ کے اوپر چلائیں اور یہ جو جنہوں نے غلط روایات ڈالی ہیں ان کو ختم کریں آرمی جو ہے نا یہ کم از کم یہ تو ختم کر سکتی ہے نا کہ کسی بھی جرنیل کو کسی گورنمنٹ کے ادارے میں نہ لگائے وہ پرائیویٹ نوکریاں ڈھونڈیں وہ کر رہے ہیں نوکریاں پرائیویٹ اس لیے یہ ایک پالیسی ہونی چاہیے ہماری فوج کی بھی کہ کوئی ریٹائرڈ جرنیل جو ہے کسی دوسرے عہدے پہ اس کو نہیں لگایا جائے گا ٹھیک ہے یہ بہت اچھی بات ہے اسی طرح بیوروکریسی میں بھی ایسے ہی ہونا چاہیے تو نئے لوگ آتے ہیں نئی دنیا میں نئی جو ٹیکنالوجی ہے وہ نئے لوگوں کے پاس ہے پرانے بابے جو ہمارے جیسے ہیں نا وہ مینول ہو گئے ہیں اب ہم مینول ہو گئے ہمیں کوئی چلائے گا تو چلیں گے جگائے گا تو جاگیں گے تو یہ لیکن وہ اب یہ آٹو سسٹم آ گیا ہے ہر چیز آٹو پہ کارڈ پہ آٹو پہ یہ ساری چیزیں آ گئی ہیں پیمنٹ کرنی ہے کارڈ سے کرنی ہے ہم بابوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ جناب ایسی کرنا کی ہے تھے ٹھیک ہے لہٰذا کم از کم اپنے اداروں تک آپ کریں یہ سید عاصم منیر صاحب کا بڑا کمال ہوگا کہ وہ اس چیز کو روک لیں کہ جناب آئندہ کوئی ریٹائرڈ جنرل کسی اور ادارے میں گورنمنٹ کے ادارے میں نہیں جائے گا پرائیویٹ تو میں کہہ رہا ہوں کریں پرائیویٹ تو جتنے مرضی وہ ادارے ان کو لے لیں جتنے مرضی تنخواہ دے دیں اس میں کوئی اعتراض والی بات ہی نہیں ہے ٹھیک ہے تو ہم تو بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ کوئی نواز شریف کا سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں ہوا نواز شریف 21 اکتوبر کو آ رہے ہیں بڑے گج وج کے آ رہے ہیں اور سارا کچھ جو ہے نا وہ چلے گئے ہیں اور نواز شریف جیسے میں نے عاصم منیر سے التجا کیا نا تو نواز شریف سے بھی کر رہا ہوں کہ ساری قیادت تواڈے کول بیٹھ گئی ہے ایتھے ساڈے کول بھی آؤ سارا کام راجہ ریاض تے نہ چھڈ دینا ٹھیک ہے فوری واپس آؤ فوری اگر نواز شریف کی میں نواز شریف کو ڈائریکٹ کہہ رہا ہوں اگر نواز شریف کی اس تاریخ میں کوئی تبدیلی آئی تو مسلم لیگ نون میں مایوسی اتنی پھیلے گی کہ جیتا ہوا میدان ہم ہار جائیں گے آپ میری اس بات سے اتفاق کرتے ہیں تو اس کو لائک کریں اور شیئر کریں